बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक बहुत ज़बरदस्त बात बता रहा हूँ आपको हिकमत की। कुछ आईपीएस ये बोले, कुछ एंकर ये बोले कई ज़माने में, या आईपीएस तो अभी बोले, एंकर ने कई पहले बोल दिया था ये सिर्फ 2 महीने का मेहमान है, इसको 2 महीने में हम ख़त्म कर देंगे। मैंने सुना हर बात है ना, वो मोबाइल पे या टीवी पे नहीं बताएंगे खुल के, वो अपने को बताएंगे। उनकी तबलीग किससे चल रही है? टीवी के ज़रिए, मोबाइल के ज़रिए, व्हाट्सअप के ज़रिए, रील के ज़रिए। हम सिर्फ दिन की बातें सुनते हैं, इसके बाद हमें पता नहीं, हमें इतना शऊर नहीं। हर आदमी को शऊर नहीं हो सकता, देखो ये हर चीज़ का। समझ में आई बात? कि ये कई साल पहले की बात है, एक ने कहा इसे 2 महीने में पता नहीं चलेगा इसका बॉडी का, यानी इसका इनकाउंटर आएगा, पब्लिक मार देगी इसको। एक साहब कह रहे हैं ये तो एक कोई अगर जहीन आता है ना, तो इंटेलिजेंट बंदा है, वो पागल होकर मरता है, यानी वो सोच रहे हैं तो पागल तो हम कर देंगे, खुशकी की दवाइयाँ दे देंगे, अपने आप पागल हो जाएगा, नींद उड़ जाएगी ना, पता चला ना दीन करेगा ना दुनिया का मतलब करेगा। बहुत दीन दे रहे हैं दवाई, खुशकी तो है जब भी तो बढ़ रही है। लेकिन अल्लाह ताला, सुनो मेरे हज़रत वाला रहमतुल्लाह कहते हैं, अल्लाह तबारक ताला की वो ज़ात है कि पानी अगर पियोगे ना खुशकी को दूर कर देंगे अल्लाह ताला, पानी से ही। वो बादाम क्या करता है? खुशकी दूर करता है ना, तुम जितना बादाम खाओगे उतनी अल्लाह तबारक ताला खुशकी पैदा कर देंगे अल्लाह चाहे तो। हाँ, क्योंकि हर चीज़ नाफिज़ा अल्लाह के हुक्म से चलती है। हर शे का जो जो है मुकद्दम, यानी शे की जो ताकत है ना, वो अल्लाह उसके क्या मुसब्बिब है। हर शे के बनाने वाले अल्लाह ताला मुसब्बिब है, यानी समझ रहे हैं आप? जो कायनात चल रही है ना, अल्लाह के हुक्म से चल रही है। ये तो हम असबाब खुद पैदा करते हैं कि हमने मिसाइल बना लिया, हमने ये ताकत बना ली, उस ताकत के पीछे दूसरी ताकत अल्लाह तबारक ताला की है। वो तो अभी छूट दे रखी है, मिसाइल उड़ रहे हैं, हाँ, बम्बारमेंट कर रहा हो। जिस दिन हुक्म हो गया ना अल्लाह का ताला का कुन फयकुन का, समझ में आई बात? वो मिसाइल भी दबाते रहोगे, चलेगा ही नहीं। भाई क्या हो गया, मोबाइल क्यों नहीं चल रहा? कितनी बड़ी हिकमत की बात है कि बादाम को हुक्म दे दिया खुशकी पैदा कर, और पानी को हुक्म दे दिया खुशकी को दूर कर। और मैं एक साहब कह रहे हैं तो पागल होकर मर जाएगा। बोल रहे हैं, एक साहब बोल रहे हैं, मियाँ पागल होके मरे हैं ऐसे लोग, मियाँ मरे होंगे पागल लोग। सुनिएगा, ईमानदार आदमी की अल्लाह ताला कदर करते हैं, लेकिन ये नहीं कि उसकी जान की हिफाजत करेंगे। ईमानदार आदमी की क्यों करेंगे जब वो अल्लाह का बंदा ही नहीं है, नेक, अल्लाह के काम पे नहीं चल रहा। कितनी भी ईमानदारी कर ले, कितना भी जानवरों को क्या नहीं दूध पिलाता रहे, सबकी मदद करता रहे, अपना पैसे के खजाने खोल दे, लेकिन अल्लाह के काम से तो अदम उजूली कर रहा है। अल्लाह का एहकाम जो है, यानी अल्लाह के जो अल्लाह ने जिस दुनिया बनाई, अपनी आप बनाई, उसके एहकाम से तो अदम उजूली कर रहा है, तो उसकी मदद क्यों करेंगे? नहीं करेंगे। वो जिस हाल में लोग उसके पीछे पड़े हैं वो कामयाब हो जाएंगे, पता चला पागल होकर मरा वो। समझ में आई बात? ये बात है, जो अल्लाह के एहकाम पे चल रहा है, अल्लाह तबारक तआला की रज़ा पे है, साबित कदम है, सब्र पे, शुक्र पे, और उसके बाद दूसरों की मदद भी कर रहा है, यानी जितना हैसियत है उसके मुताबिक गरीबों की मदद कर रहा है, नरम मिजाजी के साथ हर तरह से हुकूक अदा कर रहा है, तो उसकी मदद है अल्लाह ताला की बात है। कि उसको क्या पागल करोगे? नहीं कर सकते। उसको क्या मारोगे? नहीं मार सकते। समझ में? यहाँ मदद की बात होती है, ऐसे मदद करते हैं अल्लाह ताला। अब सोचो जी, सारे ईमानदार रहे थे, बड़ी देश के लिए आवाज़ उठाई थी इन्होंने, हाँ, कौम के लिए, लेकिन पागल होकर मरे। क्यों मरे? अल्लाह से दूरी थी उनकी। अल्लाह ताला हर किसी की मदद नहीं करते भाई साहब। क्या ईमानदार बन जाऊँ मैं, अल्लाह मेरी मदद आ जाएगी? नहीं आएगी। सबसे पहले शरीयत है, शरीयत के साथ ईमानदार होना है। ईमानदार तो अच्छी बात है, लेकिन शरीयत को पकड़ के तब मदद करेंगे अल्लाह ताला। समझ में? नाफिज़ार इसलिए हैं अल्लाह ताला यहाँ पे। अब सब सोचो जी, वो इतने बच्चे मर गए, उनका एक्सीडेंट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, उसने मार दिया, वो पागल हो गया मर गया, लेकिन किस कैसे मिजाज का आदमी था तुम जानते हो? अल्लाह जानते हैं। हम में तन, हम में वक्त, यानी गफलत ना हो ज़रा सी भी, यानी वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी इंसान और जिन्नात को मैंने इबादत के लिए पैदा किया। इबादत कौन सी चाह रहा है अल्लाह ताला? यानी अगर तुम्हारा वॉशरूम में जाना है वो इबादत की तरह हो, सोना भी इबादत की तरह हो, हर तरह से इबादत की तरह हो, वो इबादत चाह रहा है अल्लाह ताला के पूरी शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी में तुम जो अमल करो, हर किसी के साथ शरीयत के मामलात के साथ पेश आओ, या उसमें गैर मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम की बच्ची हो, हर तरह से पूरी शरीयत के मुताबिक जो हुजूर ने तालीमात दी। समझ में आई? किसी मुलाजिमत करो गैर मुस्लिम की, तो वहाँ भी अपनी शरीयत के मुताबिक हुजूर वसल्लम की तालीमात के मुताबिक उसके साथ मिजाज में बात करो, उसकी ईमानदारी के साथ। उसके घर में जाओ तो उसकी माँ बेटियों को गलत निगाह से मत देखो, हर तरह से उसके माल की हिफाजत करो, और उसके पीछे उसके लिए दुआ करो। इस शरीयत की बात कर रहा है अल्लाह ताला के रसूल। ये शरीयत होगी किसी के पास? मुश्किल है मियाँ। रिश्तेदार को नुकसान हो जा रहा है, किसी को समझाएगा भी ना, गलत समझाएगा। मिसाल के तौर पर कोई आदमी है, नेक है, हाँ, उसके बच्चे अभी समझदार नहीं है, तो आन के उसको पाठ पढ़ाएगा गलत कि ऐसा कर, बच्चे समझ जाएंगे, हाँ सही कह रहे हैं, सही कह रहा है। इस तरह के मिजाज के आदमी है भाई साहब। को सुनिएगा, सिला रहमी के बारे में बताता हूँ। कतर रहमी आई नहीं, क़यामत तक सिला रहमी रहेगी, हुजूर का फरमान है। आप सिला रहमी से कतर रहमी नहीं कर सकते। सिला रहमी के भी अब इसका जुज़ है अलग। कैसे? कोई बहन भाई है या कोई रिश्तेदार है, आपसे सही तरह बात नहीं करता, क्यों? पैसे वाला है वो, आप गरीब हैं इसलिए सही तरह आपसे बात नहीं करता, आपको कोई मदद भी नहीं करता, वो अपना पैसा कहीं और, उसका मसरफ़ कहीं और हो रहा है, यानी वो ज़कात भी कहीं किसी और को दे रहा है, आपको नहीं दे रहा, क्योंकि आप गरीब हो, मुस्तहिक हो, हर तरह से आपसे दिल आज़ारी कर रहा है और आपसे एराज़ कर रहा है। जब आप मिसाल के तौर पर, अल्लाह, अभी तो गरीब थे आप, अल्लाह ने आपको बहुत ऊंचा मकाम दे दिया, पैसा दे दिया, अब आपके माँ भाई बहन है ना गुर्बत पे आ गए, तब आप उससे एराज़ नहीं करेंगे, उसकी मदद करेंगे आप।
کیونکہ اب پتہ چلے گا تیرے اخلاق کیسے ہیں. جب اس کے تو اخلاق اللہ نے دیکھ لیے. اب وہ پتہ چلا روٹی کو ترس رہا ہے, اس میں مدد کی ضرورت ہے, تو مدد کر سکتا ہے اس کی. یعنی تیرے کو اللہ نے بنا دیا, پیسہ دے دیا, سب کچھ دے دیا, اگر تو نے اس سے اعراض کرا, یہ قطع رحمی ہوگی, صلہ رحمی نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد جا کے تو نے مدد کری, اس کی بچوں کے سامنے کھڑا ہو گیا, تو یہ صلہ رحمی ہے, اللہ خوش ہوں گے. ہاں, اب تو حضور کی سنتوں پہ, حضور کے ارشادات پہ عمل کر رہا ہے. حضور سے ثابت ہے ساری باتیں. سمجھ میں آئی بات. ہاں, وہ بات الگ ہے, آپ کا مزاج نہیں بنتا, گھر پہ مت جاؤ, کیونکہ گھر پہ جانے سے بے عزتی ہوتی ہے. وہ تمہیں اس نگاہ سے دیکھے گا, اپنی جو ہے امیریت کی نظر سے دیکھے گا, اپنے پیسے کی نظر سے دیکھے گا, تمہاری خدمت نہیں کرے گا, تمہیں دل میں کنا ہوگا اس کے. تو وہاں مت جاؤ, کوئی بات نہیں, لیکن اپنی طرف سے جب تمہیں اللہ تعالیٰ کوئی مقام دے تو اس کی مدد کرو اگر ضرورت ہے تو اسے. یہ صلہ رحمی ہے, اس صلہ رحمی کی بات کر رہا ہوں میں. سمجھ میں آئی بات. اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ یاد رکھنا, امیری غریبی اللہ کے ہاتھ میں. آج پیسہ کسی کے پاس ہو سکتا ہے, کل نہ ہو. تم غریب ہو, تمہیں امیر کر دیں اللہ تعالیٰ. سلطنت تو اللہ تعالیٰ گراتے ہیں, امیری غریبی اللہ کے ہاتھ میں, رزق اللہ کے ہاتھ میں. کب گرا دیں, کس کو کیا دے دیں. سمجھ میں. یہ اپنی پرسیپشن نہیں ہے کہ میں بڑی اپنی سمجھ سے میں نے بہت کاروبار بڑھا لیا. مثال کے طور پر کوئی آدمی ردی چنتا تھا, ردی چن کے آج وہ کارخانے ہیں. آدمی سب سوچے یار یہ ردی چن کے کارخانے ہیں, مطلب ان نے کر لیے. کوئی آدمی 10,000 کا ملازم ہے, کوئی کہ میں تیرے کو الگ سے 5,000 روپے دوں گا, تو ردی چن, تو بھی اس مقام کو پہنچ جائے گا کیا وہ. اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر میں لکھا تھا, ردی چن کے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. میں کہتا ہوں آپ کو 10,000 روپے میں دوں گا, مثال کے آپ ردی چنو, تم بھی اس مقام کو پہنچ جاؤ گے. نہیں پہنچ سکتے. کوئی اگر کوبلر ہے, جوتے بناتا تھا, وہ آج پتہ چلا ٹاٹا کا مالک بنا ہوا ہے, مطلب باٹا کا, تو بن جائے گا ہر کوئی جوتے بنا کے باٹا کا مالک بن جائے گا. اب کسی کو بنا دیا اللہ تعالیٰ نے, بنا دیا. آپ سوچو جی, وہ بھائی صاحب باٹا کی کمپنی کھول لی اس نے, میں بھی موچی بن جاتا ہوں, پہلے میں موچی بنوں. سوچو کوئی کاروبار کر لو آپ, دکان سب بیچ دو, پھر کہو جی میں موچی بن جاؤں گا, میں بھی باٹا کی کمپنی کھولوں گا. اس نے کھولی تھی. توبہ. یہ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے, جس کو چاہے بنائے, جس کو چاہے. ساری باتیں بتا دی بھائی صاحب میں نے. صلہ رحمی کیا ہے. ہم اخلاق سے گرے ہوئے ہیں. دیندار آدمی یوں کہتے ہیں, کسی دکان کے آگے کوئی ٹھیلا کھڑا ہے نا, اوے آگے بڑھا لے, اس لے جاؤ, اوے آگے بڑھا لے. کیوں؟ بیچارہ چل پھر کے دکانداری کر رہا ہے, کہیں ٹھیلا لے کے کھڑا ہوگا نا, اسے پہلے پیسے دینے پڑیں گے پولیس میں. یعنی اگر وہ کما رہا ہے نا 4-5 ہزار, تو 1-2 ہزار تو پولیس والے لے آئیں گے, تو کیا کمائے گا. اس لیے چل پھر کے ٹھیلا بیچتا ہے بیچارہ. جہاں جس کی دکان کے آگے کھڑا ہوا 5 منٹ, اوے آگے بڑھا لے, اوے آگے بڑھا لے. جو ٹریفک جام کر رہے ہیں پورے ٹھیلے روزانہ کھڑے ہوتے ہیں دکانوں کے آگے, کہاں کھڑے ہوتے ہیں مجھے پتا ہے. وہ پیسہ جا رہا ہے ان کا تھانے میں, ان سے کوئی نہ شکایت نہیں ہے. ٹریفک جام ہو رہا ہے, رکشے کھڑے ہوئے ہیں, خود چلنے میں دقت آ رہی ہے, جہاں کسی دکان کے آگے کسی نے ٹھیلا کھڑا کیا, وہ آگے بڑھا لے. یہ ہمارے اخلاق ہیں بھائی صاحب. یہ اخلاق نماز روزہ کر رہا ہے, قرآن کی تلاوت کر رہا ہے, خوب قرآن سنا رہا ہے, یہ اخلاق لے کے چلنا ہے. ہم یہ اخلاق لے کے چلنا ہے صاحب, یہ اخلاق لے کے چلنا ہے. تو ہمیشہ یاد رکھنا, ایک اللہ والا ہے نا, اللہ والوں کو ہی دیکھتا ہے. کیا بھلے ہی حافظ ہو, محدث ہو, ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. اس کے اخلاق ہی گرے ہوئے ہیں, اس کے پاس کیا بیٹھوں گا. اور بیٹھے گا تو اس کی کم عقلی ہے جو اس سے صحبت نہیں اٹھا رہا. وہ اپنی تمہاری صحبت لینے نہیں آیا, تمہیں ضرورت ہے اس کی صحبت کی. شیخ کو کسی مرید کی صحبت کی ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ مرید کو شیخ کی ضرورت ہوتی ہے. سمجھ میں آئی. ہاں, مرید شیخ یہ نہیں چاہے گا کسی مرید کے گھر جاؤں, میں بیٹھ جاؤں, اس سے کچھ حاصل کر لوں. مرید کو ضرورت ہوتی ہے شیخ کی. ہمارے حضرت والا کسی کے گھر نہیں آتے تھے, ہوٹل میں ٹھہرتے تھے. دیکھ لیا کہ سب رشتہ دار کا معاملہ کیسا ہے, اس کے گھر میں کیا رزق آ رہا ہے, کچھ پتہ نہیں آتے تھے. کل نہیں جاتے تھے, کبھی کسی کا پانی نہیں پیا انہوں نے گھر پہ آ کے. وہ ان کا مقامی بہت اونچی ولایت تھی ان کے پاس. اللہ تعالیٰ بات ذہن میں نشی کریں, اپنے اخلاق اچھے کرو نماز روزہ کے ساتھ, تب اللہ کی رضا حاصل ہوگی. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.